आजम मोहम्मद बिन सलमान के बारे में कहा जाता है कि उनकी दौलत अरबों में सबसे ज्यादा है। ये एक अंदाजा है और इस अंदाजे के पीछे वजह है मोहम्मद बिन सलमान की खरीदी हुई सल्वाटोर मुंडी, मशहूर जमाना पेंटर लियोनार्डो डी विंची के मास्टर पीसेस में से एक, जिसे मोहम्मद बिन सलमान ने 450.3 मिलियन डॉलर्स की खतीर रकम के एवज खरीदा। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या मोहम्मद बिन सलमान अरब दुनिया के अमीर तरीन शख्स हैं? तो इसका जवाब है नहीं। अरब दुनिया की सबसे अमीर तरीन शख्सियत का नाम है वलीद बिन तलाल, जो रिश्ते में सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के चचा के बेटे हैं। वलीद बिन तलाल भी सऊदी शहजादे हैं, लेकिन उन्हें बाप की विरासत में से कुछ खास न मिला था। आज उनकी अरबों खरबों डॉलर्स की दौलत उनकी अपनी मेहनत और अल्लाह ताला के खास फजलो करम की बदौलत उनकी मिल्कियत है। वलीद बिन तलाल की कुछ आदतें ऐसी हैं कि जो आपको दुनिया के किसी भी और बिजनेसमैन में नहीं नजर आएंगी। आज की इस वीडियो में हम वलीद बिन तलाल की जिंदगी, उनकी दौलत, कामयाबियां और कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताएंगे जो इस सऊदी शहजादे की कामयाबी की सीढ़ियां बनी, जो एक जमाने में घर से भागकर गाड़ियों में अपनी रातें बसर करता था। ये आदतें अपनाकर मैं और आप भी वलीद बिन तलाल जितनी दौलत कमा सकते हैं, लेकिन अगर अपना लें तो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। वलीद बिन तलाल की पैदाइश 7 मार्च 1955 में सऊदी अरब के शहर जद्दा में हुई। उनके वालिद का नाम तलाल बिन अब्दुल अजीज और वालिदा का नाम मोना अल सवल है। वलीद बिन तलाल के वालिदैन का ताल्लुक शाही खानदानों से है। तलाल बिन अब्दुल अजीज साबिक सऊदी हाकिम वक्त शाह अब्दुल अजीज के बेटे हैं, जबकि वालिदा मोना अल सवल लिबनान के पहले वजीर आजम रियाद अल सवल की बेटी हैं। वलीद बिन तलाल की उम्र 7 साल थी जब उनके वालिदैन में इलादगी हो गई और उनकी वालिदा उनको लेकर लिबनान चली गईं। पाइनवुड कॉलेज बैरूत में वलीद बिन तलाल की तालीम का आगाज हुआ। इसके बाद उनके वालिदैन ने उन्हें रियाज के एक मिलिट्री स्कूल में डालने का फैसला किया, जिस पर वलीद घर से भाग गए। 2 दिन तक सड़कों की खाक छानने और गाड़ियों में रातें गुजारने के बाद वलीद बिल आखिर घर वापस आ गए। उन्होंने मेनलो कॉलेज कैलिफोर्निया से 1979 में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री मुकम्मल की और फिर 1985 में सिराकूज यूनिवर्सिटी से सोशल साइंस में अपनी मास्टर्स की डिग्री हासिल की। 1979 में वलीद बिन तलाल ने अपनी कारोबारी जिंदगी का आगाज किया। उन्होंने एक 4 कमरों के छोटे से केबिन में अपनी कंपनी किंगडम एस्टेब्लिशमेंट की बुनियाद रखी। उनके वालिद ने उन्हें $30,000 की रकम दी ताकि वलीद अपना बिजनेस चला सकें। कुछ माह बाद ये रकम खत्म हो गई तो वलीद ने दोबारा अपने वालिद से पैसे न लिए, बल्कि एक सऊदी अमेरिकन बैंक से $3 लाख की रकम कर्जे पर ली। शुरू में वलीद बिन तलाल ने कंस्ट्रक्शन के शोबे में एक ब्रोकर की हैसियत से काम किया, लेकिन वो दीगर ब्रोकर्स की तरह सौदा या डील करवाने पर पैसे न लेते थे, बल्कि इस पूरे मंसूबे में अपना एक हिस्सा मखसूस कर लेते थे। वलीद बिन तलाल शुरू ही से दौलत को जमा करने के हक में नहीं। उनका कहना है कि दौलत आए तो अपने ऊपर भी खर्च करो और इस दौलत से अपना कारोबार भी बढ़ाओ। दोस्तों, इस उसूल के बारे में आपका क्या ख्याल है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। कंस्ट्रक्शन से आने वाली रकम को वलीद बिन तलाल ने प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट और स्टॉक मार्केट में लगाना शुरू किया। इसके बाद देखते ही देखते वलीद बिन तलाल के असासे और दौलत में बेशुमार इजाफा होने लगा। इस वक्त पूरी दुनिया की कोई मशहूर और बड़ी कंपनी और कोई ऐसा बड़ा मीडिया नेटवर्क नहीं कि जिसमें इस सऊदी शहजादे के एक बड़ी तादाद में शेयर्स ना मौजूद हों। एप्पल, CNN, टाइम्स मैगजीन, सिटी बैंक, फॉक्स न्यूज, मोटरोला, नेटस्केप, फेयरमोंट, डेवो, फॉक्स ब्रॉडकास्टिंग, रोटाना, AOL, फोरस्क्वेयर्स, 4 सीजन्स समेत एक लंबी लिस्ट है इन कंपनियों की जिनमें वलीद बिन तलाल की करोड़ों अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी है। वलीद बिन तलाल का अपना एक जाती बोइंग 747 जहाज भी है। इसके अलावा छोटे चार्टर्ड जहाजों की एक फौज के वो खुद मालिक हैं।
ایک زمانے میں ولید بن طلال کے پاس ایک مشہور یاٹ بھی تھی جو کہ 5 منزلہ ہے، اور یہ یاٹ نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ اور برونائی کے سلطان کے پاس رہ چکی تھی بلکہ جیمز بانڈ سیریز کی مشہور فلم نیور سے نیور اگین کی شوٹنگ میں بھی استعمال ہوئی تھی۔ اس وقت ولید بن طلال کے پاس پرانی یاٹ سے بھی کئی گنا بڑی یاٹ موجود ہے۔ ولید بن طلال کی دولت اور اثاثوں کے بارے میں تخمینہ لگانا مشکل ہے۔ فوربس میگزین نے ایک مرتبہ ان کی دولت کا تخمینہ $20 بلین لگایا تو ولید بن طلال نے میگزین پر کیس کر دیا کہ یہ تخمینہ غلط ہے، ان کی دولت اس سے زیادہ ہے۔ ولید بن طلال کا اپنا اندازہ $32 بلین کا ہے، لیکن یہ بھی اندازہ ہی ہے۔ ولید بن طلال کو عربوں یا مسلمانوں کا وارن بوفٹ بھی کہا جاتا ہے۔ ولید بن طلال نے 4 شادیاں کی اور چاروں کا انجام طلاق کی صورت میں نکلا۔ ان کا ایک بیٹا خالد بن الولید اور ایک بیٹی ریم بنت الولید ہیں۔ ولید چونکہ ایک سیلف میڈ انسان ہیں، چنانچہ وہ نہ تو کسی کا خوف رکھتے ہیں اور نہ ہی کسی کے پریشر میں آتے ہیں۔ اب آتے ہیں ولید بن طلال کی کچھ خاص عادتوں پر جن کی وجہ سے وہ آج اتنے امیر اور مشہور ہیں۔ ولید بن طلال کو اپنے مسلمان اور عرب ہونے پر فخر ہے۔ 4 سیزنز ہوٹلز کی چین کے وہ اکیلے مالک ہیں اور اس ہوٹلز کی مرکزی لابی کی دیوار پر قرآن مجید کی 2 آیات مبارکہ خاص طور پر لکھوائی گئی ہیں۔ ایک، تم اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کرو گے وہ تمہیں اتنا ہی اور دے گا، اور دوسری، یہ سب میرے رب کا فضل ہے۔ بقول ولید بن طلال یہ دونوں آیات ان کے دل کے بے حد قریب ہیں اور ان کی زندگی کا خلاصہ ہیں۔ ولید بن طلال کو اپنی بیٹی سے بے پناہ محبت ہے۔ ریم بنت الولید کی گریجویشن کی تقریب کے موقع پر ولید نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھا لیا تھا اور یہ منظر دیکھ کر لوگ حیران پریشان رہ گئے تھے۔ ان لوگوں کے نزدیک ایک مسلمان عرب شہزادہ یہ کیسے کر سکتا تھا، لیکن ولید بن طلال کے بقول ان کی بیٹی ان کے لیے باعث فخر ہے۔ ولید بن طلال ان گنت دولت کو خیرات کرتے رہتے ہیں۔ اپنی دولت میں سے زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد بھی اس دولت کا ایک بڑا حصہ وہ خیرات کر دیتے ہیں۔ ولید بن طلال نے یہ بھی اعلان کر رکھا ہے کہ وہ اپنی ساری دولت غریبوں میں بانٹ دیں گے۔ ولید بن طلال ہفتے میں 1-2 راتیں صحرا میں اکیلے گزارتے ہیں۔ اس دوران اپنی زندگی سے جڑا ذاتی یا کاروباری فیصلہ وہ صحرا میں اکیلے بیٹھ کر غور و فکر کے بعد لیتے ہیں۔ سٹی بینک اور 4 سیزنز کو خریدنے کے فیصلے صحرا میں ہی کیے گئے تھے۔ ہر کسی نے ولید بن طلال کو منع کیا کہ ان دونوں کمپنیوں کا دیوالیہ نکلنے والا ہے، ان دونوں کو مت خریدیں، پیسے ڈوب جائیں گے، لیکن اس عرب نے پیسے لگائے اور آج یہ دونوں دنیا کی ٹاپ کمپنیز میں سے 2 ہیں۔ ریاض شہر میں ولید بن طلال کا 420 کمروں کا ایک محل ہے جس میں وہ اپنے بچوں سمیت رہتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ مال کماتے ہیں تو اپنے اوپر خرچ بھی کریں۔ ولید بن طلال عبادت کے سخت پابند ہیں۔ وہ وقت ہونے پر اڑتے جہاز میں بھی نماز ادا کر لیتے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں ہر وقت تسبیح چلتی رہتی ہے۔ ہر چیز کو خریدنے سے پہلے ہر طرح سے پرکھتے ہیں اور خرید و فروخت کے وقت بارگیننگ بھی کرتے ہیں۔ اپنے کردار کی وجہ سے ولید بن طلال کی مشرق و مغرب میں ایک عزت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ پوری دنیا کے ہر مشہور اور طاقتور شخص کے موبائل فون میں ولید بن طلال کا نمبر موجود ہے۔ دوستو، آپ کو ولید بن طلال کی کون سی عادت سب سے زیادہ پسند آئی؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔